कॉलेज के ड्रामों में कितनी बार मैंने पागल लड़की का रोल अदा किया है, आज वो महारत काम आ रही है। उसका लहजा यास में डूबा हुआ था। खुदा पर यकीन रखो, तुम अपने घर पहुंच जाओगी। भगवान ना करे न जाने क्या क्या हो गया होगा। माता पिता की अकेली हूँ, उसने आहिस्ता से कहा। कहाँ की रहने वाली हो? रियासत अलौर की। अलौर में हमारे नील के कारखाने हैं। पूरे हिंदुस्तान में हमारे कारखानों की नील बिकती है। तुमने शायद नील खंड कंपनी का नाम सुना होगा। इनके कब्जे में कैसे आ गई? अलौर के धर्म समाज कॉलेज में पढ़ती थी। कॉलेज की टीम के साथ रजनापुर के तारीखी खंडरात देखने आई थी। ये बंजारे उन्हीं खंडरात के पास खैमे लगाए हुए थे। पूरी टीम के साथ खाना बदोशों का तर्ज जिंदगी देखने इनकी आबादी में गई थी। उनकी एक औरत ने मुझे पत्थर के बने हुए 2 कड़े पेश किए। मुझे खुशी हुई। दूसरे दिन मैं साथी लड़कियों से मैंने कहा कि आओ दोबारा बंजारों की बस्ती में चलें। उन्होंने इनकार कर दिया और मैं अकेली ही चली आई। उस औरत के लिए जवाबी तोहफा लाई थी। ये अपने खैमे उठाकर रवाना होने के लिए तैयार थे। उनकी बैलगाड़ियों के दरमियान में उस औरत को मैं ढूंढती फिर रही थी कि उनमें से किसी ने पीछे से कोई तेज़ बू वाली चीज़ नाक पे रख दी और मैं बेहोश हो गई। बस उसके बाद से इनके कब्जे में हूँ। ये खाना बदोश आबादियों में जाते हैं, खेल तमाशे करते हैं, रात को चोरियाँ करते हैं, बदबख्त बच्चियों और लड़कियों को अगवा भी कर लेते हैं और बुर्दा फरोशी का काम करते हैं। ये मुझे भी बेचना चाहते हैं। पता नहीं कितने दिन गुजर गए हैं मुझे इनके साथ सफ़र करते हुए। मैंने अपने बचाव के लिए पागलपन का ढोंग रचाया और वो गहरी गहरी सांसें लेने लगी। काफ़ी देर खामोश रही, फिर अचानक बेचैन होकर रोने लगी। तुम क्या कर सकोगे? बोलो, तुम क्या कर सकोगे अकेले? मगर मैं मरना नहीं चाहती। बहुत कुछ सोचा था मैंने अपनी ज़िंदगी के बारे में, लेकिन अगर कुछ हुआ तो मैं मर जाऊंगी। खुदकुशी कर लूंगी, मैं करनी पड़ेगी। मैं तुमसे हौसला रखने की दरख्वास्त करता हूँ कौशल। हिम्मत पस्त हुई तो हम कुछ नहीं कर सकेंगे। हम ऐसे भी क्या कर सकते हैं? उसने रोते हुए पूछा था। मैं गहरी सोच में डूब गया। उस शाम मैंने जमने से कहा, छोटे सरदार, मेरा दावा है कि वो पागल नहीं है। ओ यार, मुझे छोटे सरदार न कहा कर। जमने ने कहा, मेरा दिल चाहता है तुम्हें सरदार कहूँ। हकीकत यह है कि तुम सरदार लगते हो। फिर इस वक्त तो कोई नहीं है हमारे पास। तूने ये दावा कैसे किया है? उसकी बातों से। वो मुझे गौर से देखती है, कुछ कहना चाहती है, मगर फिर खामोश हो जाती है। एक बार इसका सबूत मिल जाए, सारा काम ठीक हो जाएगा। फटाफट इसका क्रियाक्रम कर देंगे हम, तेरी भी जान छूटे। मुझ पर एतबार कर लो छोटे सरदार, मैं इसकी ज़बान खुलवा लूँगा। कैसे? हमें भाग निकलने का मौका दो। सुनो छोटे सरदार, एक बैलगाड़ी दो मुझे। मैं इससे कहूँगा, मैं इसे तुम्हारे चुंगल से निकाल रहा हूँ। मैं उसे लेकर भागूं, रास्ते में उसके दिमाग में तूफान होगा। मैं इससे पूछूंगा कि वो कहाँ जाएगी और वो बोल पड़ेगी। ये क्या तरकीब हुई? खुद गौर कर लो। उस पर हेजान तारी हो जाएगा और वो मुझ पर भरोसा कर लेगी। उसे यकीन हो जाएगा कि मैं उससे मुखलिस हूँ। बस ज़बान खुली, उसका काम हुआ। सरदार नहीं मानेगा। हर्ज क्या है? कितनी दूर जाएंगे हम? दूसरी गाड़ियाँ भी तैयार रखना, देर थोड़ी लगेगी। बाद में उसे वापस ले आएंगे। फिर सुसरी कैसे कहेगी कि पागल है? मैंने कहा और बात जमने की समझ में आ गई। ज़रूर कर लो, सरदार से बात कर लूँ। ज़रूर कर लो। जमने ने आमादगी जाहिर कर दी। सरदार ने भी मंजूरी दे दी थी। आज ही रात ये काम करना था। मुझे पूरा मौका दिया गया। मैंने 2 ताकतवर बैलों का इंतखाब कर लिया। रात को 12 बजे मैंने उन्हें गाड़ी में जोता। 4 गाड़ियाँ मैंने तैयार देखी थी। इसके बाद मैं जमने के करीब से गुजरते हुए बोला, तैयार हो छोटे सरदार? हाँ, वो आहिस्ता से बोला। उसकी आंखों से शुबा झांक रहा था और यकीन भी दोहरी कैफियत का। वो दोहरी कैफियत का शिकार था। सरदार भी करीब ही मौजूद था। फिर मैंने कौशल को झंझोड़ कर जगाया। मैं तुझे इनके चुंगल से निकाल कर ले जा रहा हूँ लड़की, आ मेरे साथ आ। मैं उसका बाजू पकड़कर बैलगाड़ी की तरफ बढ़ गया। वो थर थर काँप रही थी। मैंने आहिस्ता से कहा, जुबान से एक लफ्ज़ न बोलना कौशल, मजबूती से खुद को गाड़ी में बिठाए रखना। मैं खुदा का नाम लेता हूँ, तुम भगवान को पुकारो कि वो हमारी मदद करे। संभल गई। हाँ, उसने कांपती हुई आवाज़ में कहा। कांप मैं भी रहा था, मगर जाहिर नहीं कर रहा था। एक खौफनाक किस्म का कदम उठाया था मैंने। बंजारे मेरी एक एक हरकत से वाकिफ थे। उनकी दानिस्त में मैं उनके लिए काम कर रहा था और ये मालूम कर रहा था कि कौशल सही दिमाग है या नहीं।
لیکن اس طرح کوشل کو ان کے چنگل سے نکال کر بھی لے جا رہا تھا۔ یقیناً وہ مجھ سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہوں گے اور ہماری باتیں سن بھی رہے ہوں گے۔ انہوں نے بیل گاڑیاں بھی تیار کر رکھی تھی۔ تو کیا مجھے اپنا پتہ بتا سکتی ہے؟ اطمینان رکھ، میں تیرا ہمدرد ہوں۔ میں تجھے ان خانہ بدوشوں کے ڈیرے سے فرار کرا رہا ہوں۔ دیکھ لے، سارے انتظامات مکمل ہیں۔ اب تو مجھے جلدی سے اپنا پتہ بتا دے۔ کوشل پروگرام کے مطابق خاموش رہی۔ میں نے پھر کہا، اگر تو نے مجھ پر بھروسہ نہیں کیا تو پھر میں تیری مدد کیسے کروں گا؟ اچھا چل، راستے میں تو مجھے اپنے بارے میں بتا دینا۔ میں نے بیل گاڑی سست روی سے آگے بڑھا دی۔ اس کی رفتار بہت سست تھی اور کوشل خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ میں اسی طرح بیلوں کو ہانکتا ہوا خاصی دور نکل آیا۔ تب میں نے عقب میں 2-4 گاڑیاں آتے دیکھی۔ زندگی موت کا معاملہ تھا۔ بنجارے دھوکے میں آ گئے تھے، لیکن جیسے ہی میں نے بیل دوڑائے انہیں احساس ہو جائے گا، وہ خونی ہو جائیں گے اور اس کے بعد زندگی موت کا ہی مارکا ہوگا۔ وہ لوگ پیچھے آ رہے ہیں؟ کوشل نے خوفزدہ آواز میں پوچھا۔ میں نے دیکھ لیا ہے نا، تم خود کو مضبوطی سے جما لو۔ تیار ہو؟ ہاں، اس نے کہا اور میں نے بیلوں کو پہلا چابک رسید کر دیا۔ بیل اچھل پڑے، انہوں نے رفتار تیز کر دی۔ دوسرے اور تیسرے چابک پر وہ جھنجھلا گئے اور پھر سرپٹ ہو گئے۔ میرے لیے اب ایک ہی راستہ تھا، وہ یہ کہ بیلوں کو جتنی تیز دوڑا سکتا ہوں دوڑاؤں۔ زیادہ دیر نہیں گزرے گی کہ وہ حقیقت حال سمجھ جائیں گے، مگر بالکل ہی دیر نہ لگی۔ اچانک ہی انہوں نے خاص قسم کے ڈبے بجانے شروع کر دیے، جن کی آوازوں سے خوفزدہ ہو کر بیل تیز دوڑتے تھے اور زمین پر پیچھے آنے والی بیل گاڑیوں کی دھمک گونجنے لگی۔ اب تو میں بھی بیلوں پر پل پڑا۔ یہ مظلوم جانور سانٹوں کی تکلیف سے بے قابو ہو کر اپنی بساط سے زیادہ تیز رفتاری کا مظاہرہ کرنے لگے، مگر مجبوری تھی۔ خوفناک دوڑ شروع ہو گئی تھی۔ وہ لوگ بھی دیوانے ہو گئے تھے اور بھرپور تعاقب کر رہے تھے، مگر میں نے فاصلہ کم نہیں ہونے دیا۔ میرے دانت بھنچے ہوئے تھے اور ہاتھ بیلوں کو مارنے کی مشین بنے ہوئے تھے۔ کوشل نے آنکھیں بند کر لی تھی اور مضبوطی سے بیل گاڑی کے دونوں سرے پکڑے ہوئے تھے۔ بار بار اس کے منہ سے چیخیں نکل جاتی تھی، مگر بھینچی ہوئی آواز میں۔ خوف کے مارے اس کی بھی بری حالت تھی۔ بن کثیری کا علاقہ پیچھے رہ گیا اور اب وہی سنگلاخ چٹانی میدان تھے۔ آسمان پر چاند چمک رہا تھا، کبھی بادلوں کے ٹکڑے اس پر سے گزرتے تو تاریکی پھیل جاتی۔ بدن پسینے سے بری طرح سے بھیگ رہا تھا، ذہنی حالت سنبھالے نہ سنبھلی جا رہی تھی۔ بیل گاڑی کے پہیے کسی اونچے پتھر پر چڑھتے تو زوردار تڑاخہ ہوتا اور ایسا جھٹکا لگتا کہ سنبھلنا مشکل ہو جاتا، مگر بس دھن تھی، لگن تھی اور عمل جاری تھا۔ تعاقب کرنے والا جمنے تھا، جو ہمیں فرار کرا کر خود بھی مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ اگر وہ ہمیں حاصل کرنے میں ناکام رہتا تو سردار نہ جانے اسے کیا سزا سناتا۔ اس لیے جب بھی پیچھے نظر جاتی وہ اسی طوفانی انداز میں بیل دوڑاتا نظر آتا۔ وہ لوگ خوب شور مچا رہے تھے، جس کی آوازیں آ رہی تھیں۔ پھر اچانک بیل چڑھائی پر چڑھنے لگے، یہاں ان کی رفتار سست ہو گئی اور پیچھے آنے والی گاڑیاں قریب ہونے لگی۔ میں نے پھر بیلوں پر پوری قوت سے سانٹے برسائے۔ انہوں نے دمیں اکڑا لیں اور چڑھائی عبور کرنے لگے۔ ان کی کوشش سے فاصلہ پھر بڑھ گیا، مگر اب بھی وہ حواس کھوتے جا رہے تھے۔ مجھے خطرہ ہو گیا تھا کہ وہ بیٹھ جائیں گے، مگر چڑھائی ختم ہو گئی اور ناہموار میدان آ گیا، جس میں اونچی اونچی چٹانیں بکھری ہوئی تھی۔ یہ سفر سب سے خطرناک جگہ کا تھا۔ ابھی میں اس خدشے کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک بیل گاڑی کا ایک پہیہ کوئی 2.5 فٹ اونچا اٹھ گیا۔ میں کوئی 6 فٹ اچھل کر نیچے گرا، مگر اس سے تو جو چوٹ لگی وہ اپنی جگہ لگی تھی۔ اصل چوٹ اس وقت لگی جب کوشل میرے اوپر آ گری۔ پسلیاں ہول گئی تھیں، مگر بہتر ہوا تھا اگر وہ اس پتھریلی زمین پر گرتی تو نہ جانے کیا ہوتا۔ جس جگہ ہم گرے تھے وہاں ڈھلان تھی، چنانچہ ہم دونوں لڑکتے ہوئے کئی فٹ دور چلے گئے۔ بیل البتہ گاڑی کو پتھر سے آگے گزار لے گئے۔ ایک اور پتھر نے ہمیں مزید لڑکنے سے روکا تھا۔ نیچے سے مسلسل ڈبہ کھڑکنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی اور پتہ چل رہا تھا کہ دوسری گاڑیاں بلندی عبور کر رہی ہیں۔ ہم دونوں سہمے ہوئے ساکت پڑے تھے۔ بیل گاڑی شاید آگے جا کر ڈھلان میں اتر گئی تھی، کیونکہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ پھر وہ چاروں گاڑیاں طوفانی انداز میں اسی جگہ پر نمودار ہوئیں اور اسی رفتار سے دوڑتی آگے بڑھ گئیں، لیکن چند لمحوں کے بعد ہی ہمیں چیخوں کی آوازیں سنائی دیں۔ بہت سے لوگ بیک وقت چیخنے لگے تھے، نہ جانے کیوں، میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا تھا۔ کئی منٹ گزرے، اب ماحول پر مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ میں نے چونک کر کوشل کو آواز دی، کوشل۔
वो आहिस्ता से बोली, जख्मी तो नहीं हो? नहीं, वो शायद दूर निकल गए, ऐसा ही लगता है। तारीकी की वजह से उन्हें यह अंदाज़ा नहीं हुआ कि हम गाड़ी से नीचे गिरे पड़े हैं। तुमने वो अनोखी चीज़ देखी? कौशल ने कहा, नहीं देखी। यकीनन वो उसी गाड़ी के पीछे लगे हैं। तुमने वो अनोखी चीज़ देखी? कौशल ने कहा, नहीं देखी। उसके गिरने की आवाज़ भी नहीं सुनी? नहीं। कहाँ? क्या चीज़ थी? मैंने सवाल किया और कौशल खामोश हो गए। क्या चीज़ थी कौशल? तुम मुसलमान लोग इन बातों को नहीं मानते हो, कुछ बताओ तो। वो मुठ थी। बचपन में मैंने ऐसी एक हांडी देखी थी जो परवाज़ करती हुई आती थी। करमचंद बनिए के घर गिरी थी और करमचंद का पूरा घराना ख़त्म हो गया था। जादू का मिसाइल? मैंने कहा, यही समझ लो। मगर हम लोग इसे मानते हैं। मैं उसकी तबाहकारी को तस्लीम करती हूँ। कौशल ने कहा, मगर यहाँ वो कहाँ है? वो देखो उधर, इशारे की समत। मैंने फिज़ा में दूर से आते हुए देखा था और उसी जगह वो ज़मीन पर गिरी थी। मैंने कौशल को इशारे से उसी तरफ से देखा। मैंने कौशल के इशारे पर उसी तरफ देखा, मगर कुछ नज़र नहीं आया। तब मैंने गहरी सांस लेकर कहा, मगर यहाँ आकर गिरने का क्या मतलब है? ये बंजारे बड़े पुरअसरार होते हैं। यकीनन इनमें से कोई काले जादू का माहिर होगा। उसने हमें फरार होते देखकर हांडी हमारी तरफ भेजी होगी। कौशल ने कहा। मैं उसकी हर बात पर गौर करने लगा। ये बात मेरी समझ में नहीं आई थी। इतनी जल्दी ये अमल मुमकिन तो नहीं था। फिर वो हमारा ताक़ुब तो कर रहे थे, ये ज़रूरत क्यों पेश आ गई? सकूत कुछ ज़्यादा तवील हो गया। बंजारों के डेरे से मीलों दूर निकल आए थे, इसलिए वहाँ की तो कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे सकती थी। लेकिन ये गाड़ियाँ कितनी दूर निकल गईं? हमारी गाड़ी के बैल अभी तक हाथ नहीं आए। मैं उठ गया। जिस्म के कुछ हिस्से चीख रहे थे। पत्थरों पर गिरने की वजह से चोटें आईं, लेकिन कोई टूट फूट नहीं हुई थी। कौशल भी फौरन उठ खड़ी हुई। तुम ठीक हो? हाँ, मगर तुम्हारे ज़रूर चोटें आई होंगी, उसने हमदर्दी से कहा। यहाँ से चलो, वो वापस पलटेंगे और उन्हें ये भी पता चल जाएगा कि हम गाड़ी में नहीं हैं, तो वो रास्ते में तलाश करेंगे। कौशल बोली। मैंने उसका हाथ पकड़ा और एक तरफ चल पड़ा। अब पूरी जिद्दोजहद पैदल ही करनी थी। कुछ दूर चलकर कौशल रुक गई। क्या हुआ? कुछ नहीं। वो देखो, ये मुठ के टुकड़े पड़े हैं। उसने इशारा किया। टूटी हांडी मैंने भी देखी थी। उसके इर्द गिर्द कितनी ही चीज़ें पड़ी थी। सुर्ख सिंदूर, हल्दी, कपड़े की छोटी छोटी पोटलियाँ, ज़मीन पर साबित मूंग बिखरी हुई थी। न जाने क्या क्या अल्लम गलम था। नहीं, आगे ना बढ़ो। कौशल ने अचानक मुझे पीछे घसीट लिया और मैं रुक गया। इसे छूना खतरनाक होता है। दौराने परवाज़ अगर ये किसी के सर से गुजर जाए तो वो भी इसका शिकार हो जाता है। आओ आगे बढ़ें यहाँ से। मैं कौशल के साथ बढ़ गया। वो मुझे तमाम चीज़ों से अजनबी समझ रही थी। बेचारी क्या जानती थी कि मैं अब तक उन गलास्तों से कितना वाकिफ़ हो चुका हूँ। हम लोग कोई 20 कदम आगे बढ़े थे कि अचानक कौशल के हलक से एक दहशत भरी आवाज़ निकली। उसने पूरी कुव्वत से मुझे भींच लिया। मेरी कैफियत भी उससे मुख्तलिफ नहीं थी। हमारे बैलों ने काफ़ी चढ़ाई चढ़ी थी। इसके बाद हम नई बुलंदियों तक आए थे। फिर बैलगाड़ी का पहिया पत्थर पर चढ़ने की वजह से गिर पड़े थे और बैलगाड़ी आगे बढ़ गई थी। मगर आगे अचानक एक कटाव आ गया। दूर से एहसास भी ना होता था कि आगे रास्ता नहीं है। मैदान दूर दूर तक फैला हुआ लगता था, मगर अब जो नीचे देखा तो सांस रुक गया। कोई 100-200 फुट गहराई थी और नीचे नोकेली चट्टानें मुंह उठाए बुलंदियों को देख रही थी। सबसे भयानक मंजर वो था जिसे हम खुली चांदनी में बखूबी देख सकते थे। हमारी बैलगाड़ी समेत सारी गाड़ियां नीचे चूर चूर नजर आ रही थी। उनके दरमियान ताकुब करने वाले तमाम बंजारे खून में लथपथ पड़े हुए थे। कुछ जिंदा बच जाने वाले बैल अपने बचे खुचे बदन को चट्टानों पर घसीटते फिर रहे थे। उनके मुंह से निकलने वाली अजियत भरी आवाज़ें बहुत मध्यम होकर ऊपर पहुंच रही थी। अब अंदाज़ा हुआ था कि हमारी बैलगाड़ी अचानक दूर चलकर गायब क्यों हो गई। हम समझे थे कि आगे ढलान है और सारे बंजारों की गाड़ियां हमारे गाड़ी के ताकुब में ढलवान में उतर गईं। कौशल बुरी तरह कांप रही थी। उसने सहमी हुई आवाज़ में कहा, ये सब मर गए होंगे, शायद, ज़रूर ये उस मुठ के नीचे से गुजर गए होंगे और हम बच गए। अब क्या करें? आगे चलो। मेरी हिम्मत बढ़ गई है। अब मुझे यकीन हो गया है कि हम भी ज़िंदा बच जाएंगे और मैं भी ज़रूर अपने घर पहुंच जाऊंगी। मैंने एक हाथ आगे बढ़ाया तो उसने फिर मुझे ज़ोर से पकड़ लिया। ये क्या कर रहे हो? तुम्ही ने तो कहा था आगे चलो। मैंने मुस्कुरा कर कहा, तुम्हें मजाक सूझ रहा है और मेरी जान निकल गई है। इधर से आगे चलो। हो सकता है दूसरे बंजारे भी चल पड़े हों। हमें कहीं से नीचे उतरने का रास्ता तलाश करना पड़ेगा। ओह देखो, वो क्या है?
پھر کچھ نظر آ گیا۔ میں نے کہا دیکھو تو وہ 2 لکیریں، اوہ بھگوان، وہ تو ریل کی پٹڑیاں ہیں۔ دیکھو وہ ریل کی پٹڑیاں ہی ہیں۔ میں نے بھی گہرائیوں میں چمکتی ان ریل کی پٹریوں کو دیکھ لیا۔ پہاڑ کے دامن سے کوئی نصف فرلانگ دور یہ پٹریاں نظر آ رہی تھی۔ میں انہیں دیکھتا رہا اور پھر دور تک نگاہیں دوڑانے لگا۔ بہت فاصلے پر ایک ایسی جگہ نظر آئی جہاں سے نیچے اترنے کی کوشش کی جا سکتی تھی۔ کوشل نے بھی ادھر سے جانے پر اتفاق کیا اور ہم چل پڑے۔ بنجاروں کا خوف تھا، تھکن تھی، جو حادثہ دیکھا اس کا اثر تھا، لیکن زندگی بچانے کی آرزو بھی تھی۔ چنانچہ تمام صعوبتوں کو بھول کر چلتے رہے اور پھر نئی ڈھلانوں کو عبور کر کے نیچے پہنچ گئے۔ یہ خوف ختم ہو گیا کہ اب بنجارے ہمارا تعاقب کریں گے۔ پٹریوں کا فاصلہ بھی طے ہو گیا اور ہم ان کے درمیان چلتے رہے۔ کیا اس طرح سفر کر کے ہم کسی جگہ پہنچ سکتے ہیں؟ کوشل بولی۔ اللہ مالک ہے، میں بہت تھک گئی ہوں، مجھے اندازہ ہے، بیٹھ جاؤں کچھ دیر۔ میں نے گردن ہلا دی۔ ہم ریلوے لائن سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر کے بعد کوشل لیٹ گئی، میں البتہ بیٹھا رہا۔ چاند اپنا سفر طے کر رہا تھا۔ کوشل غنودہ ہو گئی، میری پلکیں جڑنے لگی تھی، لیکن پھر ریل کی چبری اور کوشل چیخ پڑی۔ کیا ہو گیا؟ کیا وہ آ گئے؟ اس نے دہشت سے کہا۔ کون؟ بنجارے۔ کوشل، ریل آ رہی ہے، اٹھو جاگو، میں نے کہا اور وہ جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نیم خوابی کی کیفیت سے جاگی تھی، چکرائی سی نظر آ رہی تھی، آنکھیں پھاڑنے لگی۔ پھر اس نے بھی دور سے اس تیز روشنی کو دیکھ لیا جو کسی پہاڑی سلسلے سے آ رہی تھی۔ اس سے پہلے یہ پہاڑی سلسلہ ہماری نگاہوں میں نہیں آیا تھا، اب انجن کی روشنی کے ساتھ ساتھ ہی اسے دیکھا تھا۔ میں کوشل کا ہاتھ پکڑ کر پٹری کے تھوڑے فاصلے پر ہی کھڑا ہو گیا اور زور زور سے ہاتھ ہلانے لگا۔ ریل آہستہ آہستہ قریب آتی جا رہی تھی اور پھر کچھ دور جا کر وہ رک گئی۔ میرے حلق سے خوشی کی آواز نکل گئی تھی۔ غالباً انجن ڈرائیور نے ہمیں دیکھ لیا تھا۔ ایک کمپارٹمنٹ ہمارے سامنے تھا، اندر مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ غالباً ریل کے تمام مسافر سو رہے تھے۔ انتظار کرنا بے مقصد تھا۔ میں نے جلدی سے پہلے کوشل کو سہارا دے کر اوپر چڑھایا اور پھر خود بھی ریل کے ڈبے میں داخل ہو گیا۔ 2nd کلاس کا ڈبہ تھا، بہت ہی کم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بس کوئی 10-12 افراد ہوں گے، باقی پورا ڈبہ خالی پڑا تھا۔ کوشل کو ایک سیٹ پر بٹھا کر میں بھی اس کے آگے ہی قریب بیٹھ گیا اور پیشانی پر دونوں ہاتھ رکھ کر گہری گہری سانسیں لینے لگا۔ اب ہمارے بارے میں چھان بین کے لیے لوگ آئیں گے، معلومات کی جائیں گی کہ ہم کون ہیں اور یہاں کیوں بھٹک رہے ہیں۔ کیا جواب دوں گا، میں یہی سوچ رہا تھا، لیکن 5 منٹ، 10 منٹ، 20 منٹ، آدھا گھنٹہ گزر گیا، کسی نے رخ نہیں کیا تھا ہماری طرف۔ نہ جانے کیوں ایسا ہوا تھا، معلوم تو کرنا چاہیے تھا، اور پھر ریل مسلسل رکے رہنے کی کیا وجہ تھی؟ تقریباً آدھا گھنٹہ ریل وہاں رکی رہی۔ میں شدید بے چینی کا شکار ہو کر کھڑکی سے بار بار جھانکتا رہا، اور پھر کسی سوتے ہوئے مسافر نے گردن اٹھا کر کہا، ارے یہ پنکھے کیوں بند کر دیے ہیں، گرمی ہو رہی ہے، اور اس کے بعد وہ کروٹ بدل کر سو گیا۔ کچھ دیر کے بعد ریل نے سیٹی دی اور پھر چل پڑی۔ کوئی بات ہی سمجھ نہیں آئی تھی، نہ جانے کیا ہوا تھا۔ کم از کم ریلوے کے ملازمین کو ہمارے ڈبے میں آ کر معلومات تو حاصل کرنی چاہیے تھی، یہ اچھا ہی ہوا تھا۔ کوئی جواب نہیں بن پڑ رہا تھا۔ ریل آہستہ آہستہ کھسکنے لگی اور تھوڑی دیر کے بعد اس کی رفتار تیز ہو گئی، لیکن تقریباً 20 منٹ کے بعد وہ پھر رک گئی۔ اس بار ہم نے روشنیاں بھی دیکھی تھیں، کوئی اسٹیشن آ گیا تھا، یہاں سے ایک دوسری ریل کراس کر کے مخالف سمت میں گئی تھی، اور اب بات سمجھ میں آئی تھی کہ در حقیقت ریل ہماری وجہ سے نہیں رکی تھی، بلکہ شاید انجن سے ہمیں دیکھا ہی نہیں گیا تھا۔ کوئی کراسنگ ہو رہی تھی جس کی وجہ سے ریل کو اس ویرانے میں رکنا پڑا تھا۔ یہ بھی تقدیر ہی تھی، ورنہ ہم ہاتھ ہلاتے رہ جاتے اور کام نہ بنتا۔ کوشل سے بات ہوئی تو اس نے بھی یہی خیال ظاہر کیا اور یہی الفاظ کہے جو میرے ذہن میں تھے۔ ہمارے بارے میں معلومات ضرور حاصل کرتا اگر کوئی یہاں پر ریلوے کا ملازم ہوتا۔ اس اتفاق کو بھی تقدیر ہی سمجھ لیا جائے۔